हमें ज्वाइन किया है शिराज अहमद शिराजी ने, नुमाइंदा 365 न्यूज़ इस्लामाबाद, कामरान शेख साहिब ने जो कि कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, फरहान अली खान साहिब जो डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर हैं। शिराजी, पहला सवाल तो आपसे करूंगी, बड़ा आप बटकड़ाई के सामने खड़े हैं इस्लामाबाद में, हमने तो सुना है इस्लामाबाद में जी बम धमाके हो रहे हैं, फैसल मस्जिद के बाहर आग लगी है, आप तो I-8 में खड़े होकर कड़ाई खा रहे हैं, ये क्या बातें हो रही हैं इंडियन मीडिया पे और हम तो कुछ और देख रहे हैं। देखिए, पहले तो मैं यही कहूँगा सुजैन के इंडियन जो जर्नलिस्ट है कम से कम उनको सहाफती अक़दार का, सहाफती असूलों का पता होना चाहिए। मैं यहाँ पर इस्लामाबाद के बटकड़ाई में इस वक्त मौजूद हूँ। यहाँ पर एक रौनक है, इस्लामाबाद के जो बासी है वो यहाँ पर मज़े मज़े के पकवान पर खूब हाथ साफ करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कोई यहाँ पर मटन खा रहा है, कोई यहाँ पर बीफ खा रहा है, कोई यहाँ पर चिकन पर जो है वो खूब हाथ साफ करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जो इंडियन मीडिया का प्रोपेगेंडा है उसको भी यहाँ पर जब हमारी लोगों से बात हुई तो उनका ये कहना है कि कहा उनके वो दावे, उनके बुलंदबांग दावे कि इस्लामाबाद पर हमला हो गया, पता नहीं इस्लामाबाद जो फैसल मस्जिद है वहां पर आग लगी, कुछ भी यहाँ पर नहीं है। पुरसुकून अंदाज में शहरी यहाँ पर बैठकर चाय की चुस्कियों के साथ मजे मजे के गपशप यहाँ पर लगा रहे हैं। लेकिन खास बात यह कि यहाँ पर जो शहरी है वो पाक फौज के जो जवान है उनका हौसला भी बढ़ा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये गाजी तेरे पुरस्कार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है जो की खुदाई, दो नीम इनकी टोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई, शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माली गनीमत न किश्वर कुशाई। तो इस तरह जो पाक फौज के जवान है उनका हौसला बढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं और साथ साथ चाय की चुस्कियां लेकर ही कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि इट इज फैंटास्टिक। तो आप तो चाय एंजॉय कर रहे हैं, तो बड़े मजे का यहाँ पर माहौल है और इस्लामाबाद के जो बासी है वो एंजॉय करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। हमारे जर्नलिस्ट उनको जरूर कहूंगा कि आगे यहाँ पर देख ले, एक दफा देख ले कि जो इस्लामाबाद के शहरी है कितने खूबसूरत अंदाज में जहाँ जो मारगला की पहाड़ियों से हल्की हल्की हवाएं आ रही है और उन हवाओं के साथ यहाँ पर बैठ के जो खाने खा रहे हैं पुरअमन तरीके से। यकीन कीजिए बहुत मजा मुझे भी आ रहा है, इन शहरियों को भी आ रहा है और जो इंडियन मीडिया है वो प्रोपेगेंडा से बाज ही नहीं आ रहा। तो अजीब इस्लामाबाद का माहौल है और इस्लामाबाद के बारे में ये मशहूर है कि इस्लामाबाद के जो बासी है वो जल्दी सो जाते हैं। लेकिन जब इंडियन मीडिया की बातें हुई तो उसके बाद महफिल यहाँ पर सजती है और यहाँ पर काफी रौनक जो है वो देखने को मिल रही है। और इस वक्त भी न सिर्फ इस्लामाबाद के I-8 सेक्टर बल्कि जितने भी दीगर सेक्टर्स हैं, F7 हो, F6 हो, इसके अलावा F11 हो, F10 हो, हर जगह यहाँ पर जो मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स है, जो मजे मजे के पकवानों के मराकज है, वहाँ पर खूब रश है और शहरी यहाँ पर बैठकर एंजॉय करते हैं। दोस्तों की महफिलें यहाँ पर सजी हुई है, अहबाब के हमरा, अपनों के हमरा, अपने फैमिली मेंबर्स के हमरा, छोटों के हमरा, बड़ों के हमरा बैठकर एंजॉय करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मेरे बल्कि आपको दिखा सके तो यहाँ पर भी कुछ शहरी है, इस साइड भी कुछ शहरी है, जबकि यहाँ पर मजे मजे के पकवान तैयार किया जा रहा है। शहरों की इन पकवानों से यहाँ पर तवाज़ो जो है वो की जा रही है। यहाँ पर कढ़ाइयाँ बन रही है, चाहे वो मटन कढ़ाई हो, चाहे वो चिकन कढ़ाई हो। इसके साथ साथ यहाँ पर थिक के भी जो इस्लामाबाद के शहरी है वो खाते हुए दिखाई दे रहे हैं और हर जो मौका है वो हाथ से जाने नहीं देते। इस्लामाबाद में जो इस्लामाबाद के शहरी है क्योंकि वो घरों से इस वक्त बाहर निकले हुए हैं, मौसम को एंजॉय कर रहे हैं और मौसम के साथ साथ जो मजे मजे के लजीज पकवान है आपने मुझे भूख लगा दी है। मैं फरहान अली खान साहब की तरफ जाना चाहती हूँ और उनसे जानना चाहती हूँ कि ये शिराजी साहब ने तो बटकड़ाई की बात कर दी, खानों की, और जी बड़ा हमने देखा है जो दुरुस्त भी है कि पाकिस्तान में तो सब बड़ा चिल माहौल है, लेकिन भारतीय मीडिया तो कह रहे हैं जी हमला हो गया, ये हो गया। फरहान साहब बताइएगा कि इधर तो हम बटकड़ाई खा रहे हैं, उधर वारिस निहारी पे क्या हाल है, किस तरह से लोगों का क्या जज्बा है और ये भारतीय मीडिया के झूठ को आप किस तरह से एक्सपोज करते हैं? जी बिल्कुल, ये भारतीय मीडिया का जो झूठ है वो सबके सामने है, क्योंकि इस वक्त मैं लाहौर की एक मारूफ शाहरा जिसे माल रोड कहा जाता है और इस वक्त भी देखा जा सकता है कि किस वक्त लाहौर में किस तरह जो शहरी है वो घरों से बाहर निकले हुए हैं और बहुत ज़्यादा चिल माहौल है। और जैसे ही लाहौर में अमूमन लाहौर के जो शहरी है वो छुट्टी का भी इंतज़ार कर रहे होते हैं कि इनके बच्चों को अगर स्कूल से छुट्टियां मिलती हैं तो फ़ौरन उनका प्लान होता है कि बाहर जाके वो खाबे खाएँगे, एंजॉय करेंगे। लाहौर में जहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ इसके बिल्कुल साथ आपको दिखा सकते हैं हम कैमरामैन के, ये हाल रोड है। हाल रोड भी मुकम्मल तौर पर खुला हुआ है। यहाँ पर दूसरे अजला से भी लोग आते हैं, दूसरे जो है सूबों से भी लोग आते हैं। मोबाइल की एक बहुत बड़ी मार्केट है और इस वक्त ये मार्केट जो है रात के इस वक्त भी जो है ये खुली हुई है। और इसके बाद आप देखें कि यहाँ पर उसी तरह ही सारी आमदरफ्त जारी है, लोग घरों से बाहर भी निकले हुए हैं, निहारियाँ भी खा रहे हैं, खाबे भी खा रहे हैं। आपको पता है कि जिंदा दिलाने लाहौर जो है वो वैसे ही खाबों में पूरी दुनिया में पहचाने जाता है और ख़ासतौर पर इंडिया को भी पता है जिंदा दिलाने लाहौर का
تو وہ ایک بار جو یہاں پر قدم تو رکھ کر دیکھیں، ان کو لگ پتہ جائے گا. کچھ دن پہلے دو دن پہلے میں انڈیا کے اور پاکستان انڈیا کے جو بالکل بارڈر کے قریب ایک گاؤں ہے نروڑ گاؤں، وہاں پر گیا تھا اور وہاں پر جا کر میں نے جو لوگ تھے ان سے بات کی. تو ان کا یہ کہنا تھا چھوٹی چھوٹی ان کی خواہشات تھی. تو ایک بندے سے جب میں نے بات کی تو ان سے پوچھا تو ان کا کہنا تھا کہ جی میری خواہش یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ انڈیا پر حملہ کرے، پاکستان انڈیا پر فتح حاصل کرے، اور اس کے بعد انڈیا پر ان کا یہ کہنا تھا کہ دہلی پر جا کر وہ پاکستان کا جھنڈا گاڑیں گے. ایسی جو ہے لاہوریوں کی خواہشات ہیں. فرحان سر، یہ جو بھارت والے ہیں تو بڑے دعوے کرتے ہیں کہ انڈیا میں آ کے ناشتہ کریں گے، تو پھر ہم ان کو اپنا مہمان بنا لیتے ہیں. برکھا دت صاحبہ تو پہلے بھی ناشتہ کر کے گئی ہیں، اب دوبارہ ان کو انویٹیشن دے دیتے ہیں کہ آپ آئیں، ہم آپ کو ہریسہ کھلائیں گے، پائے کھلائیں گے، نہاری کھلائیں گے. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ جی بالکل، چائے تو یہ پی چکے، ان کا کھانا صرف باقی رہ گیا تھا. تو یہ بالکل آئیں، لاہور میں آئیں، لاہور کا صرف یہ رخ کریں اور آ کر دیکھیں. یہاں پر ان کو مزے کے کھانے بھی کھلائے جائیں گے، ان کو سیر بھی کروائی جائے گی مختلف جگہوں کی، کیونکہ لاہور میں جو ہے تاریخی ثقافت بھی بہت زیادہ ہے اور بہت زیادہ مشہور ہے. پوری دنیا جانتا ہے، پوری دنیا سے لوگ جو ہے وہ لاہور کا رخ کرتے ہیں، لاہور کی ثقافت کو دیکھتے ہیں. کھابو جو ہے اس کا بہت زیادہ لوگ شوقین ہوتے ہیں اور ہوٹلوں پر رش ہوتا ہے. اس وقت بھی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لاہور میں اس وقت جو گہما گہمی ہے، لوگ آئس کریم کھا رہے ہیں، چائے پی رہے ہیں، ہوٹلوں پر رش ہے، کیونکہ لاہور میں ویسے بھی حکومت کی طرف سے 2 دن کی اسکولوں میں چھٹی دی گئی تھی. تو اس چھٹی کو بھی لوگ بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں. لوگ جو ہے پلان بناتے ہیں، سیر و تفریح کرتے ہیں. تو انڈین میڈیا جو کہہ رہا ہے کہ لاہور بالکل خالی ہو چکا ہے، تو ان کی یہ جو خواہش ہے وہ انشاءاللہ کبھی بھی پوری نہیں ہوگی. ہاں بالکل، لاہور جب ضرور خالی ہوگا کہ جب لاہوریے جو ہے وہ انڈیا کا رخ کریں گے، پاکستان انڈیا کو فتح کرے گا، تو لاہوریے جو ہے وہ بالکل انڈیا جائیں گے. جو ان کے حصے میں مزید جگہ آئے گی وہ فتح کریں گے، تو پھر جو ہے لاہور بالکل خالی آپ کو نظر آ سکتا ہے. ویسے لاہور خالی ہونا بہت مشکل ہے. بٹ کڑائی دکھا دی، مجھے تو بھوک بھی لگ گئی. کل بھی آپ کو ہم شو میں لیں گے اور ہم آپ کو کہیں گے کہ آپ کوئٹہ ٹی سٹال پہ جائیں اور ان کو دکھائیں انڈیا والوں کو کہ ہمارے یہاں پہ چائے بہت اچھی ملتی ہے، اور ان قریب ہم بھارت میں بھی کوئٹہ ٹی سٹال بنانے والے ہیں. تو کیا کہتے ہیں آپ کہ ہم نے چائے اگر ان کو پلانی ہے تو کوئٹہ سے پلانی ہے یا ہم ان کو کہیں اور سے پلائیں گے؟ اور اگر کوئٹہ کی پلانی ہے تو F11 کی پلائیں گے، I8 کی پلائیں گے یا F6 کی پلائیں گے؟ سوزین میں جس وقت جس بٹ کڑائی میں موجود پر چائے بھی بڑے مزے کی ملتی ہے اور ان کی چائے بھی کافی مزیدار ہے. اور جب ہماری یہاں کے جو اونر ہے دوست محمد صاحب، ان سے بات ہو رہی تھی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جب انڈین یہاں پر آئیں گے تو ان کی تواضع یہاں کی جو فینٹاسٹک ٹی ہے ان کے ساتھ ہم کریں گے. اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ یہاں پر جو مزے کے پکوان ملتے ہیں تو ظاہری بات جب ہماری بھارتی دوست یہاں پر آئیں گے تو ان کی تواضع ان پکوانوں کے ساتھ بھی کریں گے، کیونکہ مہمان وہ ہوں گے ہمارے، اور مہمان نوازی میں تو ہم سب سے آگے ہیں. گو کہ ان کے ارادے ہمیں ٹھیک نہیں لگ رہے اور جس طرح وہ پروپیگنڈاز کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا. یہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پاکستانی شہری اور خاص طور پر جو اسلام آباد کے باسی ہے وہ اپنے جوانوں کو، وہ انڈیا کو یہ پیغام دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ میرے تن کے زخم لگے نبی، میری آنکھ میں ابھی نور ہے، میرے بازوؤں پہ نگاہ کر جو غرور تھا وہ غرور ہے. اور یہ بھی سن لے میرے غنیم تو کہ ظلم کی شب کو زوال ہے، تیرا ظلم و جور بلا سہی میرا حوصلہ بھی کمال ہے. تو اسلام آباد کے جو شہری ہے کافی انجوائے کر رہے ہیں. اور جب اس طرح کی جو میڈیا پہ انڈین میڈیا پر خاص طور پر جو پروپیگنڈا ہو رہا ہوتا ہے، جب وہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے پتہ نہیں کہاں کون سے علاقے ہم نے فتح کر لیے، تو یہاں پر اسلام آباد کے شہری بیٹھ کر ان کا مذاق بھی اڑا رہے ہوتے ہیں. اور اس سے پہلے ہم انڈین کامیڈی دیکھتے تھے، اب ہم انڈین نیوز چینلز پر کامیڈی دیکھ رہے ہوتے ہیں.